मानसेरा में तबाही मचा दी है। बारिशों ने 40 अफराद जाम बहक हो गए हैं। तूफानी बारिशों और सैलाबी रेलों ने पलक झपकते ही बस्तियां उजाड़ दी हैं, घरों को मलबे का ढेर बना दिया है, सैकड़ों जिंदगियों को अंधोनाक अलमिये में धकेल दिया है। कई खानदान उजड़ गए हैं, प्यारे बिछड़ गए हैं, जिंदा बच जाने वाले गम की दलदल में डूब चुके हैं। जिंदा बचाने वाले गम की दलदल में डूब चुके हैं, कई खानदान उजड़ गए जबकि प्यारे बिछड़ चुके हैं, सैकड़ों जिंदगियों को अंधोनाक अलमिये में धकेल दिया। बाजौड़ में तूफानी बारिशों से तबाही, सैलाबी रेले के सामने जो आया बह गया। रेस्क्यू हुक्काम के मुताबिक बाजौड़ में जबराड़ी के इलाके में सैलाबी रेले से मुतादिद घर तबाह हुए। मुख्तलिफ हादसात में 9 अफराद जाँ बहक और 4 जख्मी हो गए, जबकि 17 अफराद लापता हैं जिनकी तलाश जारी है। मानसेरा में दर्जनों अफराद सैलाबी रेले में बह गए, 37 से 40 अफराद लापता। अब तक 13 अफराद जाँ बहक हो चुके हैं। बसिया में सैलाबी रेले के बाइस कार बहने से गाड़ी में सवार 6 अफराद में से 3 को जिंदा बचा लिया गया, 2 जाँ बहक जबकि 1 जख्मी हुआ। शहरी का कहना था कि बटग्राम में पुल बह गए जिससे मुश्किलात का सामना है। गिलगित बल्तिस्तान में भी बारिश के बाद मुख्तलिफ हादसात में 10 अफराद जाँ बहक हो गए। आज़ाद कश्मीर में क्लाउड बर्स्ट के बाद नदी नालों में तुग़यानी से एक ही खानदान के 6 अफराद जाँ बहक हुए। आज़ाद कश्मीर हुकूमत ने 2 रोज के लिए तालीमी इदारे बंद कर दिए। तफसीली रिपोर्ट आपने मुलाहिजा की है। मानसेरा और इसके गिरदोनवाह में जारी बारिशों ने तबाही मचाई हुई है। अब तक 13 अफराद सैलाबी रेलों की नजर हो चुके हैं, जिंदगी की बाजी हार चुके हैं। वहीं पर हमारे नुमाइंदे भी मौजूद हैं, चौधरी कैसर, उनसे मजीद जानने की कोशिश करेंगे। चौधरी कैसर, बताएगा अब तक की क्या इत्तलात आ रही हैं और इस हवाले से क्या इक़दाम किए जा रहे हैं? बिल्कुल, मानसेरा और उसके बारिशों का ये सिलसिला तीसरे रोज़ भी जारी है। बारिशों की वजह से मानसेरा और उसके गिरदोनवाह में शदीद तुग़यानी है। दरियाए कुनार और दरियाए सिरन में इस वक्त ऊंचे दर्जे का सैलाब है। बारिशों ने मानसेरा के अंदर तबाही मचा दी है। इस वक्त तक मानसेरा के अंदर 13 अफराद जो है सैलाबी रेलों की नज़र होकर ज़िंदगी का खात्मा उनका हो चुका है। और आपको यहाँ पर यह भी बताता चलूँ, आज सुबह थाना बटल की दूध हिलकोट में आसमानी बिजली गिरने से क्लाउड बर्स्ट की वजह से जो है 6 घर और 27 अफराद जो है वो सैलाबी रेले की नज़र हो चुके हैं, जिनमें अब तक जो है 9 अफराद की जो है डेड बॉडीज़ जो हैं, जिनमें 6 मर्द, 2 खवातीन और 1 बच्ची जो शामिल हैं, उनकी डेड बॉडी जो है रिकवर की जा चुकी और 17 अफराद जो हैं अब तक लापता हैं। बारिशों की वजह से मानसेरा और उसके गिरदोनवाह के अंदर कई राब्ता सड़कें जो हैं वो मुनक़ता हो चुकी हैं। बारिशों का ये सिलसिला है। बहुत शुक्रिया तफसीलात के लिए। इस्लामाबाद और रावलपिंडी मुलहका इलाकों में सुबह से वक्फे से हल्की बारिश जारी है। महकमा मौसमियात ने 17 अगस्त से मानसून के एक और स्पेल की पेशगोई कर रखी है। मजीद जानते हैं नुमाइंदा खुसूसी सलमान आवान से। जी सलमान, आगाह कीजिएगा। इस्लामाबाद और रावल सवेरे से बारिश का सिलसिला जारी है और महकमा मौसमियात के ताज़ा तरीन अपडेट के मुताबिक इस वक्त इस्लामाबाद और गिरदोनवाह में बारिश बरसाने वाला एक एक्टिव सिस्टम मौजूद है और इस एक्टिव सिस्टम की बदौलत इस्लामाबाद, रावलपिंडी और जो मुल्का इलाके हैं वहाँ पर आइंदा 2 से 3 घंटों के दौरान मजीद बारिश की पेशगोई की गई है। और महकमा मौसमियात का कहना है कि इस्लामाबाद के साथ साथ रावलपिंडी और खित्ता पोठवार के जो दीगर इलाके हैं वहाँ पर चंद मकामात पर मूसलाधार बारिश का भी इम्कान है। महकमा मौसमियात का यही कहना है कि मुल्क के बेशतर इलाकों में आज मौसम जो है वो गर्म भी रहेगा और हब्स की इत्तलात भी हैं, लेकिन जो मुल्क के बालाई इलाके हैं इस्लामाबाद और इससे ऊपर खैबर पख्तूनख्वा के बालाई इलाके, शुमाल मशरकी पंजाब और गिलगित बल्तिस्तान, वहाँ पर मुख्तलिफ इलाकों में मूसलाधार बारिश के साथ साथ चंद मकामात पर जो है गरज चमक और तेज़ हवाओं के साथ बारिश की पेशगोई भी। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए आपको बताएं कि कराची में गुज़िश्ता रोज़ 3 मकामात पर बच्चे समेत 5 अफराद डूब गए हैं। रेस्क्यू हुकाम के मुताबिक हॉक्सबे मनोड़ा पॉइंट पर 5 अफराद डूबे, जिनमें से 3 अफराद को फौरी तौर पर रेस्क्यू किया गया था। लापता नौजवान वसीम अकरम और जाकिर हुसैन गार्डन वेस्ट के रिहायशी बताए गए हैं, जबकि हब डैम में 2 नौजवान और हब नदी पर 1 बच्चा डूब गया है। रेस्क्यू हुकाम ने बताया है कि गुज़िश्ता शाम अंधेरा होने के बायस तलाश का अमल रोक दिया गया था, ताहम रेस्क्यू ऑपरेशन दोबारा शुरू कर दिया गया है। अफसोसनाक वाक़यात रिपोर्ट हुए। कराची में गुज़िश्ता रोज़ 3 मकामात पर बच्चों समेत 5 अफराद डूब गए हैं। रेस्क्यू हुकाम की जानिब से बताया गया है कि हॉक्सबे मनोड़ा पॉइंट पर 5 अफराद डूबे हैं, जिनमें से 3 अफराद को फौरी रेस्क्यू किया गया था। और अब अहम खबर से आपको आगाह करते चले। बुनेर में बारिश के बाद सैलाबी रेले ने तबाही मचा दी है। 2 खवातीन समेत 9 बच्चे पानी में बह चुके हैं। रेस्क्यू 1112 ये ज़राए बता रहे हैं कि रेस्क्यू की टीमें और इमदादी टीमें काम में मसरूफ़ हैं। 1 खातून और 2 बच्चों की लाशें निकाल ली गई हैं। बुनेर मुतासरा इलाकों में रेस्क्यू ऑपरेशन इस वक्त जारी है। बुनेर से ताज़ा खबर ये आपको दे रहे हैं, जहां पर बारिश के बाद सैलाबी रेले ने तबाही मचा दी है। जिला इंतजामिया ने सूबाई हुकूमत से इमदाद की अपील की है।
پیر بابا میں لوگوں نے گھروں کی چھتوں پر پناہ لے رکھی ہے۔ اسی پر بات کر لیتے ہیں، بول نیوز کے نمائندے زین العابدین ہمارے ساتھ لائن پر موجود ہے۔ جی زین العابدین، بتائیے گا کیا اطلاعات سامنے آ رہی ہیں، کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس؟ جی بالکل میڈم، بنیر میں بھی صبح سے جاری طوفانی بارش کی وجہ سے بنیر پیر بابا کلیل گوکند میں اسکول کے 7 بچے اور ایک ٹیچر اور ایک خاتون جو ہے اس کی بے جانی کی اطلاعات ہے۔ ریسکیو 1112 ذرائع کے مطابق بنیر کے بالائی علاقوں میں ندی نالیوں میں شدید طوفانی جو ہے جاری ہے، جس کی وجہ سے جانی و مالی نقصان کے خطرے پیدا ہو گئے ہیں۔ بچوں کے نکالنے کے لیے ریسکیو 1112 اہلکار ضلع انتظامیہ کے ذمہ داران اور مقامی پولیسوں نے امدادی کاموں میں مصروف عمل ہے۔ دوسری طرف گوکند پیر بابا کے مقام پر گھروں اور بازاروں میں بارش کے پانی داخل ہونے کی اطلاعات ہے، جس کی وجہ سے ضلع انتظامیہ نے عوام کو محتاط رہنے کی اپیل کی ہے، جبکہ ڈگر کے علاقے میں بہہ جانے والے 2 بچے جو ہے اور ایک خاتون کو نکال لی گئی ہے۔ جی، ریسکیو کی ٹیمیں اور امدادی ٹیمیں کاموں میں مصروف ہیں۔ ایک خاتون اور 2 بچوں کی لاشیں نکالی گئی ہیں، جبکہ دیگر کی تلاش جاری ہے۔ تفصیلات سے آپ نے آگاہ کیا زین العابدین، شکریہ۔ اور اب بھی خبر یہ ہے کہ مقبوضہ کشمیر میں آج بھارت کے یوم آزادی پر یوم سیاہ منایا جا رہا ہے۔ مقبوضہ جموں و کشمیر پر بھارتی قبضے اور انسانی حقوق کی سنگین پامالیوں کو اجاگر کیا جائے گا۔ کل جماعتی حریت کانفرنس کی کال پر مقبوضہ وادی میں مکمل طور پر ہڑتال ہے۔ کشمیر ہاؤس اسلام آباد میں سیمینار منعقد ہوگا۔ کشمیری عوام پر ظلم و بربریت کی تاریخ رقم کرنے والے بھارت کا مکروہ چہرہ دنیا کے سامنے ایک بار پھر بے نقاب کیا جائے گا۔ آپ کو بتا دیں کہ مقبوضہ کشمیر میں بھارت کے یوم آزادی پر یوم سیاہ منایا جا رہا ہے۔ ہر سال 15 اگست کو یہاں پر یوم سیاہ منایا جاتا ہے۔ مقبوضہ جموں و کشمیر پر بھارتی قبضے اور انسانی حقوق کی سنگین پامالیوں کو اجاگر کیا جاتا ہے۔ کل جماعتی حریت کانفرنس کی کال ہے، جس پر مقبوضہ وادی میں مکمل طور پر ہڑتال ہے۔ کشمیر ہاؤس اسلام آباد میں سیمینار منعقد کیا جائے گا۔ کشمیری عوام پر ظلم اور بربریت کی تاریخ رقم کرنے والے بھارت کا مکروہ چہرہ عیاں کیا جائے گا۔ معرکہ حق میں بھارت کو بدترین شکست دینے پر صدر مملکت آصف علی زرداری نے فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کو ہلال جرت کے اعزاز سے نوازا۔ فضائی جنگ میں شکست دینے پر پاک فضائیہ کے سربراہ ایئر مارشل ظہیر احمد بابر سدھو کو بھی ہلال جرت دیا گیا۔ سمندری سرحدوں کی حفاظت یقینی بنانے پر پاک بحریہ کے سربراہ ایڈمرل نوید اشرف کو نشان امتیاز عطا کیا گیا۔ چیئرمین جوائنٹ چیفز آف اسٹاف جنرل ساحر شمشاد مرزا کو نشان امتیاز سے نوازا گیا۔ دیگر اعلیٰ عسکری قیادت کو بھی اعلیٰ فوجی اعزازات دیے گئے۔ دھرتی کے نڈر اور نے ثابت کیا ہے کہ یہ بے خوف محافظ کسی بھی جارے کو سامان حرب سے بے نیاز ہو کر شکست دیں گے۔ کافر ہے تو شمشیر پہ کرتا ہے بھروسہ، مومن ہے تو بے تیغ بھی لڑتا ہے سپاہی۔ بھارت کو ناکوں چنے چبانے، مارکہ حق میں دشمن کو دھول چٹانے پر فخر پاکستان سید عاصم منیر کے نام ایک اور بڑا اعزاز۔ یوم آزادی کے موقع پر ایوان صدر میں عسکری قیادت کو اعزازات دینے کی تقریب منعقد ہوئی۔ ISPR کے مطابق صدر مملکت نے فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کو ہلال جرت کے اعزاز سے نواز دیا۔ نشان امتیاز ملٹری چیف آف آرمی اسٹاف کو ہلال جرت سے نوازا جاتا ہے۔ سر، دشمن کو فضائی جنگ میں شکست دینے پر ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر سدھو کو بھی ہلال جرت دیا گیا۔ سمندری سرحدوں کی حفاظت یقینی بنانے پر پاک بحریہ کے سربراہ ایڈمرل نوید اشرف کو نشان امتیاز عطا کیا گیا۔ چیئرمین جوائنٹ چیف آف اسٹاف کمیٹی جنرل ساحر شمشاد مرزا کو نشان امتیاز سے نوازا گیا۔ ڈی جی ISI لیفٹیننٹ جنرل عاصم ملک کو ستارہ بصالت عطا کیا گیا۔ ایئر وائس مارشل محمد اورنگزیب، ڈی جی ملٹری آپریشنز میجر جنرل کاشف عبداللہ اور دیگر فوجی افسران کو بھی اعزازات سے نوازا گیا۔ اسکواڈرن لیڈر عثمان یوسف شہید کا اعزاز والد اور شہید کی اہلیہ نے وصول کیا۔
یوم آزادی کے پرمسرت موقع پر ایوان صدر میں سول اور عسکری قیادت کو اعلیٰ اعزازات دینے کی تقریب منعقد کی گئی۔ صدر مملکت نے نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار اور چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کو نشان امتیاز عطا کیا۔ محسن نقوی، خواجہ آصف، احسن اقبال کو بھی نشان امتیاز سے نوازا گیا۔ اس کے علاوہ اعظم نذیر تارڑ، عطا اللہ تارڑ، رانا ثناء اللہ اور احد چیمہ کو بھی نشان امتیاز عطا کیا گیا۔ مارکہ حق میں کامیابی، سول قیادت بھی پیش رہی۔ یوم آزادی کے موقع پر ایوان صدر میں سول و عسکری قیادت کو اعلیٰ اعزازات سے نوازا گیا۔ صدر مملکت آصف علی زرداری نے سفارتی سطح پر پاکستان کا مقدمہ بھرپور انداز میں لڑنے پر نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار اور چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کو نشان امتیاز سے نوازا۔ محسن نقوی، خواجہ آصف، احسن اقبال کو بھی نشان امتیاز سے نوازا گیا۔ سر اعظم نذیر تارڑ، عطا تارڑ، رانا ثناء اللہ اور احد چیمہ کو بھی نشان امتیاز عطا کیا گیا۔ سر وزیر اعظم کی جانب سے تشکیل دیے گئے سفارتی وفد کے ارکان کو بھی اعزازات سے نوازا گیا۔ سینیٹر شہری رحمان، سینیٹر فیصل سبزواری، حنا ربانی کھر، خرم دستگیر، طارق فاطمی، اٹارنی جنرل منصور عثمان سمیت دیگر کو بھی ہلال امتیاز سے نوازا گیا۔ وفاقی حکومت کی جانب سے 263 افراد کے لیے سول ایوارڈز کا اعلان کیا گیا۔ سول ایوارڈز مارچ 2026 کو یوم پاکستان کے موقع پر دیے جائیں گے۔ بول نیوز سے وابستہ سینئر صحافی احتشام الحق ہلال امتیاز کے لیے نامزد کیے گئے۔ اداکارہ سمینہ پیرزادہ، فضیلہ قاضی، عرفان کھسٹ، گلوکارہ حمیرہ ارشد کو بھی سول ایوارڈ دیا جائے گا۔ ادب کے شعبے میں خدمات پر عرفان صدیقی، عطاء الحق قاسمی، مستنصر حسین تارڑ کے لیے نشان پاکستان کا اعلان کیا گیا۔ اور یوم آزادی کا پرمسرت موقع، قومی ایئر لائن کی انتظامیہ کی جانب سے بھی آزادی کا جشن زبردست انداز میں منایا گیا۔ دفاتر، ہوائی اڈوں اور پروازوں پر جشن آزادی کی تقریبات منعقد کی گئیں۔ مختلف جگہوں پر کیک کاٹے گئے۔ عملوں نے مل کر جشن آزادی کے کیکس کاٹے ہیں۔ دوران پرواز مسافروں کو پاکستانی پرچم اور بیجز بھی پیش کیے گئے ہیں۔ پروازوں کے دوران ملی نغموں نے ہر فرد کے دل میں وطن سے محبت کے جذبات کو مزید تقویت دی۔ جان فضا میرا تخیل ہو تو مارکہ حق اور یوم آزادی کی تقریبات کی مناسبت سے ایس ایس یو ہیڈ کوارٹرز میں شوٹنگ مقابلے کا انعقاد کیا گیا۔ شوٹنگ مقابلہ مختلف ممالک کے سفارتی عملے کے مابین منعقد کیے گئے۔ مقابلے میں امریکہ، روس، ترکیہ، فرانس، ملائیشیا، ایران، چین اور جرمنی کے سفارتی عملے نے شرکت کی۔ یہ کوئی عام شوٹنگ مقابلے نہیں بلکہ ایس ایس یو ہیڈ کوارٹرز میں ہونے والا شوٹنگ کمپٹیشن پاکستان کے دوست ممالک کے سفارتی عملے کے درمیان ہو رہا ہے۔ مقابلے میں امریکہ، روس، ترکیہ، فرانس، ملائیشیا، ایران، چین، جرمنی کے سفارتی عملے نے شرکت کی۔ تھائی لینڈ، جنوبی کوریا، انڈونیشیا، اٹلی، ایتھوپیا اور عمان کا سفارتی عملہ بھی شریک ہوا۔ ڈی آئی جی سیکیورٹی ڈاکٹر مقصود احمد کی بطور مہمان خصوصی شرکت، کہا یہ مقابلہ مارکہ حق اور یوم آزادی کی تقریبات کی مناسبت سے منعقد ہوا۔ I thank you for being here and everyone who has participated and who has honored us with their presence and time. Thank you very much. Pakistan Zindabad. ٹیم کیٹیگری میں امریکی قونصل خانے نے پہلی، روس نے دوسری اور ترکیہ قونصل خانے نے تیسری پوزیشن حاصل کی۔ مردوں کے انفرادی مقابلوں میں ترکیہ کے رمضان دوزنی نے پہلی، امریکہ کے ٹکر ہوفاکر نے دوسری اور روس کے ولادیمیر نے تیسری پوزیشن حاصل کی۔ خواتین کے انفرادی مقابلے میں روسی قونصل خانے کی یلینا پوپووا پہلے نمبر پر رہیں۔ اسپیشل گیسٹ خواتین کیٹیگری میں مشل مقصود نے پہلی پوزیشن۔ اب آپ کو بتائیں کہ مودی سرکار کی آپریشن سندور میں ناکامی اور جانی نقصان چھپانے کی کوشش بے نقاب ہو گئی۔ حکومتی دعووں کے برعکس بھارتی فوجی جانی نقصان کے ٹھوس شواہد سامنے آ گئے۔ حکومتی دعووں کے برعکس بھارتی فوجی نقصان کے ٹھوس شواہد سامنے آنے کے بعد بھارتی فضائیہ نے خود آپریشن سندور میں ہلاک جوانوں کی تصدیق کر دی۔
मोदी सरकार का ऑपरेशन सिंदूर में फौजी जानी नुकसान से इनकार का राज फाश। भारतीय फौजी जानी नुकसान के ठोस शवाहिद मंजर आम पर आ गए। भारतीय फिजाइया ने खुद ऑपरेशन सिंदूर में हलाक जवानों की तस्दीक कर दी। एक्स पर भारतीय फिजाइया की ऑफिशियल अकाउंट से फिजाइया के सरबराह की तस्वीर जारी की, जिनमें वो जख्मी और शहीद एहलकारों के अहले खाना से मुलाकात कर रहे हैं। भारतीय फिजाइया के मुताबिक AP सिंह ने पुणे के आर्टिफिशियल लैब सेंटर का दौरा किया और ऑपरेशन सिंदूर में जख्मी जवानों की आयादत की। AP सिंह ऑपरेशन सिंदूर में हलाक होने वाले सार्जेंट सुरेंद्र कुमार के आबाई गाँव भी गए और अहले खाना से मुलाकात की। ये शवाहिद उस वक्त सामने आए जब भारतीय वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह ने लोकसभा में ऑपरेशन सिंदूर पर ब्रीफिंग के दौरान फौजी नुकसान न होने का दावा किया था। भारतीय वज़ीर दिफा के झूठ ने फौजियों की कुर्बानी को भी सियासी मफाद की नजर कर दिया। माहिरीन के मुताबिक नाक़स हिकमत अमली और नाकामी छुपाने के लिए फौजी कुर्बानियों से इनकार मोदी सरकार का वतीरा है। ऑपरेशन सिंदूर की हज़ीमत छुपाने की ये कोशिश अब आलमी सतह पर बेनकाब हो चुकी है। जबकि दूसरी जानिब पाकिस्तान में SIFC की काविशों से पाकिस्तानी मईशत पर आलमी एतमाद बहाल हुआ है। बैनुल-अक़वामी रेटिंग एजेंसी मोडीज़ ने पाकिस्तान की मकामी और गैर मुल्की करेंसी रेटिंग CAA2 से बढ़ाकर CAA1 कर दी है। क्रेडिट आउटलुक मुस्बत से बढ़ाकर मुस्तहकम करार दे दिया गया है। इसके अलावा फैसला ज़र मुबादला ज़खायर में बेहतरी, क़र्ज़ अदायगी की सलाहियत, IMF प्रोग्राम के तहत इस्लाहात और SIFC की पॉलिसीज़ से आलमी एतमाद में इजाफे का एतराफ़ है। अफसोसनाक खबर मौसूल हो रही है। अटक में वाक़े डैम में 2 भाई नहाते हुए डूब गए हैं। मकामी अफराद ने दोनों भाइयों की लाशें डैम से निकाल ली हैं। आपको बता दें कि ये वाक़या फतेह जंग के इलाके में पेश आया है। रेस्क्यू हुकाम की जानिब से बताया गया है। अटक में वाक़े डैम में 2 भाई नहाते हुए डूब गए। अफसोसनाक खबर से आपको आगाह कर रहे हैं। रेस्क्यू हुकाम ये बता रहे हैं कि मकामी अफराद ने दोनों भाइयों की लाशें डैम से निकाल ली हैं। एक और अहम खबर यह है कि सदर ममलिकत की जानिब से बारिशों सैलाब से इंसानी जानों के ज़िया पर अफसोस का इजहार किया गया है। जाम बहक अफराद के बुलंद दर्जात के लिए दुआ की गई है। लवाहिकीन से दिली इजहार हमदर्दी किया गया है। मुतालिका इदारे इमदादी सरगर्मियों को तेज़ करें। सदर आसिफ अली जरदारी की जानिब से हिदायत जारी की गई हैं। इसके अलावा मुतासर अफराद की मदद और बहाली के लिए हर मुमकिन इक़दाम किए जाएँ, ये भी कहा गया है। सदर ममलिकत की जानिब से बारिशों सैलाब से इंसानी जानों के ज़िया पर अफसोस का इजहार किया गया है। बुनेर के मुख्तलिफ इलाकों में सैलाब ने तबाही मचा दी है। सैलाबी रैली में बह जाने से 3 अफराद जाँ बहक हो गए। ज़िला इंतज़ामिया की जानिब से ये बताया जा रहा है कि पीर बाबा मज़ार के करीब नदी में सैलाब से कई अफराद बह चुके हैं। बह जाने वाले अफराद की तलाश इस वक्त जारी है। पीर बाबा मलिकपुर रोड पर पानी घरों में दाखिल हो चुका है। शहरी फंस चुके हैं। बुनेर, पीर बाबा और गोकंद में रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है। सैलाब में फंसे शहरियों की इंतज़ामिया से मदद की अपील। दीगर खबरों की जाने बढ़ेंगे। कराची का रुख करेंगे, जहां पर रात गए माई कोलाची रोड पर तेज रफ्तार डंपर की टक्कर से मोटरसाइकिल सवार मियां बीवी जाँ बहक और एक रिश्तेदार जख्मी हुआ है। जाँ बहक अफराद की शनाख्त 35 साला बिलाल और 30 साला महर के नाम से हुई है, जो रिश्तेदारों के हमरा CU से औरंगी टाउन जा रहे थे। हादसे के बाद डंपर ड्राइवर गाड़ी समेत फरार हुआ है। लाशों को सिविल अस्पताल मुंतकिल किया गया है। पुलिस ने मुलजिम की तलाश शुरू कर दी है। शहर कायद में रवा बरस ट्रैफिक हादसात में अमवात की तादाद अब 565, जबकि हैवी ट्रैफिक ने 173 लोगों की जानें ली हैं। और अब आपको बताएं कि चहलुम हजरत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का मरकजी जुलूस कराची में अब से कुछ देर बाद निश्तर पार्क से बरामद होगा। तफसीलात लेंगे, मोहम्मद काशान ज्वाइन कर रहे हैं। काशान बताइएगा। मरकज़ी मजलिस जो है वो निश्तर पार्क में शुरू हो गई है, जबकि दूसरी जानिब जुलूस की सिक्योरिटी के लिए फुल प्रूफ इंतजाम किए गए हैं। कमांड एंड कंट्रोल से भी मॉनिटरिंग की जा रही है। जुलूस के रास्तों पर तबी कैंप और सबीलें भी लगा दी गई हैं। अज़ादारों की आमद का सिलसिला जारी है। शारा कायदीन से जो रास्ता नुमाइश सुरंगी की जानिब आ रहा है, वहाँ से स्टिकर, जिन गाड़ियों का मखसूस स्टिकर फराम किए गए हैं, स्टिकर की हामिल गाड़ियों को वहाँ से छोड़ा जा रहा है, जिसमें नजरो नियाज सिविल वाली गाड़ियाँ जो है वो उस रास्ते से आ रही हैं। दूसरी जानिब गुरु मंदिर से लेकर टावर तक मुकम्मल तौर पर नुमाइश सुरंगी को सील कर दिया गया है। इतराफ़ की शारा जो है वो भी सील हैं। कमांड एंड कंट्रोल से जो है मॉनिटरिंग जो पुलिस के कमांड एंड कंट्रोल में की जा रही है। रेंजर्स और पुलिस की भारी नफरी मौजूद है। जबकि जुलूस जो है 1 बजे बरामद होगा। फिर जुलूस अपने मुकर्रर रास्तों से होता हुआ इमाम बारगाह अली रज़ा पहुँचेगा, जहाँ पर नमाज ज़ोहरैन अदा की जाएगी। फिर रेडियो पाकिस्तान में जुलूस पहुँचेगा, जहाँ पर गवर्नर सिंह कामरान खान टसोरी जुलूस ज्वाइन करेंगे और जुलूस की क़यादत करते हुए कामरान टसोरी जो है टावर तक जाएंगे। ऐसे ही जुलूस की क़यादत जो है जाफरी अलायंस की रहनुमा है वो करेंगे, शबर रज़ा ज़ैदी करेंगे। जबकि इस टाइम में हम देख रहे हैं कि सुबह होते ही अज़ादारों की बड़ी तादाद जो है जुलूस के अंदर पहुँच गई है। मुकर्रर रास्तों से होता हुआ शाम तक जो है बहुत शुक्रिया काशान।
اور اب آپ کو یہ بتائیں کہ پارک ایونیو ہاؤسنگ سوسائٹی لاہور کے زیر اہتمام آزادی فیسٹ کا انعقاد کیا گیا. سوسائٹی کے رہائشیوں کی بڑی تعداد کی جانب سے شرکت کی گئی ہے. سوسائٹی کے جو چیف ایگزیکٹو آفیسر افتخار سندھو ہیں ان کی جانب سے کہا گیا ہے کہ ملک کی خاطر ہر شہری کو اپنا کردار ادا کرنا ہوگا. پارک ایونیو ہاؤسنگ سوسائٹی کے جنرل مینیجر محمد عمران افضل نے کہا کہ یہاں 110 کینال پر میاکی جنگل بنایا گیا ہے. لائیو میوزک، ثقافتی شو، بچوں کے لیے خصوصی کھیلوں کا بھی اہتمام کیا گیا. الاسکا سمٹ میں آج 2 عالمی سپر پاورز کے سربراہان آمنے سامنے ہوں گے. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور روسی صدر ولادیمیر پیوٹن کے درمیان. کھیلوں کے میدان سے خبر یہ ہے کہ ٹاپ T20 سیریز میں پاکستان شاہینز کا فاتحانہ آغاز. پہلے میچ میں بنگلہ دیش کو 79 رن سے شکست دے دی. ڈارون میں شاہینز نے پہلے کھیلتے ہوئے 4 وکٹوں پر 227 کا ٹوٹل بنایا. یاسر خان نے 62، خواجہ نافع نے 61 اور عبدالصمد نے 56 رنز اسکور کیے. جواب میں بنگلہ دیشی ٹیم 17ویں اوور میں 148 رنز پر ہی ڈھیر ہو گئی. سعد مسعود اور فیصل اکرم نے 3 وکٹیں حاصل کی ہیں. شاہینز اپنا دوسرا میچ ہفتے کو پرتھ اسکور چرچ اکیڈمی کے خلاف کھیلیں گے. ڈارون میں بنگلہ دیش A کے خلاف میچ میں پاکستانی بیٹرز کے درمیان مس انڈرسٹینڈنگ. خواجہ نافع نے رن آؤٹ ہونے کے بعد سارا غصہ ساتھی بیٹر پر نکال دیا. ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی. اور دی 100 کرکٹ لیگ میں راشد خان کا ٹم ساؤتھی کی بال پر ناقابل یقین چھکا. راشد خان گیند پھینکنے سے قبل ہی وکٹوں کے سامنے ادھر ادھر ہوتے ہوئے نظر آئے. ٹم ساؤتھی کی بال پر بلے باز نے کمال بے نیازی سے ڈیپ اسکوائر لیگ سے اوپر چھکا جڑ دیا. ہانگ کانگ کے اوشن پارک کے رہائشی جڑواں پانڈا 1 سال کے ہو گئے. دونوں کے بس 2 ہی کام، کھیلنا کودنا اور خوب مزے کرنا. بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی. وزٹ کیجیے bolnews.com اور رہیے بول کے ساتھ. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.